को जब भी मौका मिलता है तो अनाबियत जो होती है बीच में कुछ ना कुछ ऐसी बातें कर देती है जिसकी वजह से अवैस के दिल में जो एक शक होता है मज़ीद बढ़ना शुरू हो जाता है और ये मरियम के साथ नफरत करना शुरू कर देते हैं। मरियम बेचारी तो समझाने की बार बार कोशिश कर रही है, बार बार रिक्वेस्ट कर रही है जो अवैस के सामने कि भाई कोई भी बात है तो आप मुझे बताएं, कोई भी मसला है तो मेरे साथ खुलकर शेयर करें, लेकिन मुझे इससे तकलीफ मत दें। आखिरकार जो है वो शवेज़ की फैमिली पहुंच जाती अनाबिया के घर में, लेकिन वहाँ पर शवेज़ के वालिदैन अनाबिया के वालिद के साथ थोड़े बहुत जो इनके आपस में तांस होते हैं, तो ये सब कुछ जो है वो अनाबिया के वालिद को भी अच्छा नहीं लगता और शवेज़ की फैमिली को भी अच्छा नहीं लगता। लेकिन अनाबिया के दिल में नफरत आ जाती कि भाई ये सब कुछ शवेज़ की माँ की वजह से हो रहा है, तो आप देखो कि मैं इसके साथ जो है वो क्या करती हूँ। और के साथ में आप लोगों को दिखाया जाएगा कि अवैस होते हैं ना, ये परेशान सा होता है, तो जब अनाबिया से परेशान देखती है तो उसके साथ जब वो बात करना शुरू कर देती है और कहती क्या वजह है, आप इतने परेशान इतने उदास जो है वो किस वजह से हैं, तुम्हें देख कर तो मुझे ऐसा लगता है कि तुम जब वो शादी से खुश नहीं हो, कोई बात है। तो आगे से अवैस कहते हैं कि देखो अपनी बकवास बंद करो, ये सब कुछ आपके ऊपर छोड़ दो, आपको बीच में बोलने की कोई भी जरूरत नहीं है, मैं खुश हूँ या ना हूँ इससे मेरा अपना मसला है, आप बीच में ना बोलें। तो आगे से जब ये बातें नाविया सुनती है तो ये फिर बोलना शुरू कर देती है, क्योंकि ये डरती तो है नहीं किसी भी बात से। ये जो है वो अवैस को कहती है कि देखें अवैस, तुम दोनों एक दूसरे के साथ पहले मोहब्बत करते थे और फिर मैं आपकी ज़िंदगी में आ गई और अनाबिया की ज़िंदगी में जब वो आ गया, जिसकी वजह से आप लोगों की जो मोहब्बत है ये कम होना शुरू हो चुकी है। तो आगे से वैसे अब ये बात सुनेगा तो साफ अल्फाज में इनकार कर देगा, ये बोलेगा कि ये सब कुछ आप मेरे ऊपर छोड़ दें, मोहब्बत हो या ना हो इससे जो वो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन मैं जो वो मरियम के साथ बहुत ज़्यादा खुश हूँ, हम दोनों के बीच में कोई भी ऐसे मामलात नहीं हैं, बस आप अपना काम करें और मुझे जो अपना काम करने दें। तो अनाबिया जो कि ये चली जाएगी। अब अनाबिया की ज़िद की वजह से जो वो मामलात काफ़ी हद तक जो वो आगे चलना शुरू हो जाते हैं और वालिद जो होता है जी अनाबिया की माँ को जैसा दे देते हैं कि आप बात करें, जो शवेज़ की फैमिली यहाँ पर आना चाहती है, जिसके साथ भी अनाबिया शादी करना चाहती है करे, मैं जल्दी से इसकी शादी करवाने के लिए तैयार हूँ। तो आखिरकार जो वो अनाबिया की माँ पैगाम पहुँचा देती है शवेज़ की फैमिली को, तो शवेज़ की फैमिली अपना मंजी बिस्तर गोल करके ये पहुँच जाते हैं जो वो अनाबिया के घर में। इनके साथ गपशप चलना शुरू हो जाती है। अब अनाबिया का वालिद चाहता है कि भाई जल्दी से अनाबिया की शादी करवाई जाए, तो ये शवेज़ के वालिद को कहते हैं कि भाई आप लोगों का इरादा कब है, कब तक आप लोग शादी करेंगे अपने बेटे की। तो आगे से जो माँ होती है ये कहती है अनाबिया के वालिद को कि भाई फ़िलहाल तो हमारा कोई भी इरादा नहीं है, और अगर हमारा जो इरादा ना होता तो हम जो वो यहाँ पर ना बैठते, ताश करते हैं से अनाबिया के ऊपर, अनाबिया के वालिद के ऊपर। तो ये सब कुछ जब वो अनाबिया के वालिद को अच्छा नहीं लगता, क्योंकि इसे लोग अपनी मजबूरी शो कर रहे होते हैं कि भाई मजबूरी की वजह से हम लोग यहाँ पर आए, अगर मजबूरी ना होती तो हम कभी भी ना आते। तो वालिद जो होता है अनाबिया का ये भी गुस्सा करना शुरू कर देते और कहते हैं कि अच्छा, तो अगर आप लोगों को इतनी कोई मसला है तो आप लोग खुद अपने बेटे से पूछें, इसके साथ बात करें कि क्या मजबूरी थी इसकी, जो इसने जो इसका का कदम उठाया है, ये कदम ही ना उठाता, इससे की हरकत ही ना करता तो अच्छा हो जाता। तो यहाँ पर फ़ौरन जवाब दे सकता है जो वो जो शवेज़ का वालिद है और शवेज़ की माँ, तो वो कह सकते हैं कि भाई हमारी मजबूरी थी जिसकी वजह से हम आए हैं, वरना जो हम यहाँ पर ना आते। तो अनाबिया की इंसल्ट हो जाती है, अनाबिया को भी ये सब कुछ बुरा लगता है। शवेज़ जो होता है ना, ये यहाँ से जाता है गाड़ी के अंदर और जिस होकर जा रहे होते हैं, सारी की सारी फैमिली नाराज़ होकर जा रही होती है। तो अवैस देख लेता है कि भाई ये निकल रहा है, तो यहाँ पर अवैस के दिल में और भी ज़्यादा शक पैदा होना शुरू हो जाता है कि भाई यहाँ पर ये क्या करने के लिए आया है, क्योंकि अवैस का जो शक होता है ये ऐसा ऐसा मज़ीद बढ़ता जा रहा है और यही अवैस का शक अवैस को मुकम्मल तौर पर बर्बाद कर देगा अवैस की गलतियों की वजह से। वालिद जो होता है, जो कुछ मरियम ने किया है या जो कदम मरियम ने उठाया है, तो उसके बाद वालिद का जो दिल है ये बाग बाग हो जाता है कि भाई यार इतनी अच्छी जो वो इसने हमारी इज़्ज़त रखी, हमारी इज़्ज़त बचाई, अगर ये ना होती तो हमारी इज़्ज़त मुकम्मल तौर पर बर्बाद होकर रह जाती। तो इसी वजह से ये जो बहुत सारे गिफ्ट मरियम को देता है, एक बड़ा प्लाट होता है ये भी मरियम के नाम कर देता है। मरियम तो आगे से इनकार करती है और कहती कि नहीं नहीं मुझे सब कुछ नहीं चाहिए। वाले समझाने की कोशिश करता है और कहता है कि ये सब कुछ आप अपने दिल और दिमाग से निकाल दें, ये प्लाट आपका है, आप मेरी बेटी हैं, तो मैं जो वो कुछ भी आपको देने के लिए तैयार हूँ और किसी भी चीज़ की आपको ज़रूरत है तो आप ये सब कुछ जो वो मेरे ऊपर हुक्म करें, मैं वो भी आपके ऊपर निछावर कर दूंगा।
مریم نے کیونکہ بہت ساتھ دیا اپنے والد کا، اگر مریم یہاں پر نہ ہوتی تو ہو سکتا ہے کہ والد کی جو وہ جان ہی نہ بچتی ہے، تو اس کی عزت مکمل طور پر برباد ہو کر رہ جاتی۔ اوپر سے یہ سب کچھ جو وہ انابیہ دیکھ رہی ہوتی ہے، اور جب انابیہ سب کچھ دیکھتی ہے تو انابیہ کو چڑھ جاتا ہے غصہ۔ انابیہ کو جو اتنا غصہ آتا ہے کہ اس سب پہ داش ہی نہیں ہوتا ہے، ایسے کہ یار جو وہ اتنا بڑا گفٹ، اتنی بڑی جو ویلیو مریم کو دی جا رہی ہے۔ ماں جو ہوتی ہے جب روم کے اندر جاتے ہیں تو انابیہ کی ماں جو ہوتی ہے یہ جو وہ غصہ کرتی ہے اسے اپنے ہسبینڈ کے اوپر کہ بھئی آخر کار آپ کو مسئلہ کیا ہے، آپ کیا کرے جا رہی ہیں، چھوٹی چھوٹی چیز سب کچھ اس کے اوپر نچھاور کرتے جا رہے ہیں، ہر چیز اسے دے جا رہے ہیں، صرف اسے اپنی بیٹی کو نیچا کرنے کے لیے، نیچے دکھانے کے لیے۔ اس کے سامنے زیور وغیرہ بھی ہوتے ہیں، یہ بھی پھینک دیتی ہے، اور یہ جو نابیہ کے والد کو کہتی ہے کہ بھئی اور کسر تو کوئی رہ نہیں گئی، آپ ایسا کریں کہ یہ بھی جو وہ اسے دے دیں۔ تو یہ سب کچھ جو وہ اچھا نہیں لگتا یہاں پر جو وہ جو انابیہ کا والد ہے، اسے سب کچھ برا لگتا ہے، لیکن اب کوئی بھی آپشن جو وہ نہیں بچتا، اب کوئی بھی جو وہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، تو اسی وجہ سے وہ مجبور ہو جائے گا۔ لیکن یہ انابیہ کے ماں کو جو وارننگ دے گا، اس سے بولے گا کہ بھئی اب اگر آپ نے کوئی بھی ایسی بات کی، جتنی میری عزت جو وہ مریم نے رکھی ہے، میری دونوں بیٹیاں ہیں اور مریم نے میری عزت رکھی ہے، تو لازمی طور پر یہ سب کچھ جو وہ میں مریم کو دوں گے، میں مریم کے علاوہ کسی اور کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا، دوبارہ سے جب آپ نے ایسی بات نہیں کرنی۔ شویز والے جب گھر میں جائیں گے نا تو ماں جو ہوگی یا والد جو ہوگا یہ شویز کے سامنے بات کریں گے، اس کو بولیں گے کہ بھئی آپ کی جو عزت ہے نا، یہ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ انابیہ کبھی بھی نہیں کرے گی، اور انابیہ کے والد کا جو ایک رویہ آ رہا ہے تو یہ بھی ایک بہت ہی پریشان کن ہے، اسے ٹینشن دے رہا ہے۔ تو شویز اپنی ماں کو جو انکار کرے گا، کیونکہ یہ تو دیوانہ ہو چکا ہے انابیہ کے پیچھے، تو یہ بولے گا کہ چاہے جو کچھ بھی ہو، چاہے میں نے شادی کرنی ہے تو صرف اور صرف جو وہ انابیہ کے ساتھ کرنی ہے۔ انابیہ کو جب سے ماں نے انکار کیا، یہ شویز کی ماں کا جو رویہ آیا تھا یا والدین کا، تو اس کے بعد انابیہ کو غصہ آتا ہے، اور یہ جب روم کے اندر ہوتی ہے تو چیزوں کے اوپر غصہ نکالتی ہے۔ جب بھی اس کو غصہ آتا ہے تو صرف اور صرف ایک مریم کے اوپر اور اپنے گھر کے سامان کے اوپر غصہ نکالتی ہے، تو یہ سوچنے پہ مجبور ہو جاتی کہ بھئی اتنا سب کچھ جو میرے ساتھ کیا ہے اس نے، تو آپ دیکھو کہ میں اپنے والد کو میں نے نہیں چھوڑا، اس کو میں نے جو وہ نہیں بخشا، تو یہ تو آگے سے شویز کی فیملی ہے، تو ان کو میں کیسے چھوڑ سکتی ہوں، میں بدلہ لینے کی ضرور کوشش کروں گی اور ان کو منطقی انجام تک پہنچاؤں گی۔ جو مریم ہوتی ہے جب اویس گھر میں جائے گا تو اویس کا تھوڑا سا غصہ اور بھی زیادہ تیز ہوگا، تو مریم جو وہ پوچھنے کی کوشش کرے گی، اسے بولے گی کہ بھئی آخر کار آپ کو مسئلہ کیا ہے، آپ چاہتے کیا ہیں، میں نے آپ کے ساتھ پہلے بھی بات کی، ابھی بھی بات کروں گی، کسی قسم کا کوئی بھی مسئلہ ہے تو آپ مجھے کھل کر بتائیں، مجھے ایسے جو وہ پریشان مت کریں، آپ میرے اوپر شک کرتے رہتے ہیں تو یہ چیزیں مجھے اچھا نہیں لگتی۔ تو یہ باتیں جیسے کہ جو وہ اویس سنے گا تو اویس جو ہوگا نا یہ غصہ کرنا شروع کر دے گا، اس سے بولے گا کہ بس کر دیں، میں جو وہ سب کچھ جانتا ہوں، میں سب کچھ سمجھتا ہوں کہ آپ جو وہ کیا کر رہی ہیں میرے ساتھ اور کتنا بڑا دھوکہ دے رہی ہیں۔ تو فوراً جو مریم پوچھے گی اس سے کہ بھئی کس قسم کا دھوکہ میں آپ کو دے رہی ہوں، آپ مجھے بتائیں۔ تو یہاں پر ان دونوں کے بیچ میں معاملات ایک دفعہ ضرور خراب کریں گے، اور بیچ میں جو رول ہوگا نا یہ انابیہ کو ہوگا۔ ہو سکتا ہے کہ مریم کچھ ٹائم کے لیے یہ گھر چھوڑ کر بھی چلی جائے، لیکن مریم کی سوچ پاسٹ اویس کے من میں کوئی بھی ایسی بات نہیں ہے، تو یہ کبھی بھی ناکام نہیں ہو سکتی۔ اب آپ لوگ اس بارے میں کیا کہتے ہیں، اپنا فیڈ بیک لازمی دیں۔